वेलकम बैक। IMF का 10 मई को पाकिस्तान आने से इनकार, मुल्की मईशत गैर यकीनी सूरत-ए-हाल का शिकार, सरमायाकार भी तज़ब्ज़ुब का शिकार। कारोबारी हफ्ते के पहले दिन मार्केट खुलते ही पाकिस्तान स्टॉक मार्केट लड़खड़ा गई। इब्तदा में ही 100 इंडेक्स 1071 पॉइंट्स गिर गया। इंडेक्स 44,000 की नफसियाती हद से नीचे गिर गया। डॉलर फिर परवास करने लगा, रुपया नीचे आने लगा। इंटरबैंक में डॉलर 187 रुपये 77 पैसे और ओपन मार्केट में 188 रुपये 45 पैसे पर फरोख्त हो रहा है। जबकि माहिर माशियात मुजम्मिल असलम ने संगीन बहरान का खदशा जाहिर कर दिया। ARY न्यूज़ से गुफ्तगू में सप्लाई चेन तोड़ने को महंगाई की वजह करार दे दिया। कहा दोस्त ममालिक इम्पोर्टेड हुकूमत की कोई मदद नहीं करना चाहते। 10 मई को IMF का वफ्द भी नहीं आ रहा। पेट्रोल, डीजल और बिजली महंगी करने की शर्त पर 18 मई को दोहा में मुज़ाकरात पर आमादगी जाहिर की है। यकीनी सूरत हाल है और उसमें जो मुतदाद बयानात आ रहे हैं उसकी वजह से अब आज मार्केट में खबर आई है कि IMF ने जो 10 तारीख को पाकिस्तान आना था, अब वो 10 तारीख को पाकिस्तान नहीं आ रही, 18 मई को दोहा में मिले और उसकी शर्त आयद कर दी है कि अगर 15 तारीख तक अगर आप बिजली और पेट्रोल और डीजल की कीमतें बढ़ाएंगे तो तब हम मुलाकात करेंगे। तो वो एक गैर यकीनी सूरत हाल जो है हम स्टॉक मार्केट में आज देख रहे हैं। और जितने भी दोस्त ममालिक थे उन्होंने भी कहा है कि IMF प्रोग्राम को आप पहले बहाल करें और उसके बाद हम देखेंगे कि आपकी मदद करनी है कि नहीं करनी। तो ये अगर इसी तरह मामला रहा अगले 2 हफ्ते 3 हफ्ते तो एक क्राइसिस हो सकता है। जो बातें हम कर रहे हैं आज वो ये बातें कर रहे हैं कि जी आलमी मार्केट में महंगाई है, हम ये बात करते थे वो हमारा तमस्कर उड़ाते थे, मजाक उड़ाते थे। और अल्हम्दुलिल्लाह अभी तक तहरीक इंसाफ ने सियासत नहीं की। प्याज 200 रुपए किलो हो गया, टमाटर भी बहुत महंगा हो गया, गोश्त, मुर्गी, और अब तो ऐसा लग रहा है कि सप्लाई चेन भी तोड़ दी है। अब पिछले 1 महीने में डीजल की कीमत में $100 का इजाफा हो गया। मिफ्ता इस्माइल आके अखबारों में, टीवी में, प्रेस कॉन्फ्रेंस में कह रहे हैं कि 150 रुपए ये कीमत बढ़ानी चाहिए थी, ये पिछली हुकूमत ने नहीं बढ़ाई। तो जब आप ये झूठ बोलेंगे, सोशल मीडिया का डिजिटलाइजेशन का दौर है, लोग आ जाते हैं सोशल मीडिया में कि झूठ बोल रहे हैं और उसके सबूत लगा देते हैं। दूसरा, जब ये करने के बाद इन्वेस्टर्स को कॉन्फिडेंस है। अभी तक 1 महीना हो गया है इस हुकूमत की माशी पॉलिसी नहीं आई। इसी पर बात करेंगे। चेयरमैन AKD ग्रुप अकील करीम ढेडी साहब हमारे साथ मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया ढेडी साहब हमें वक्त देने के लिए। सर 1071 पॉइंट्स अब तक पहला दिन है हफ्ते का और मार्केट नीचे गिर गई है, वजूहात क्या हैं आपके नज़दीक? मेरा ख्याल है वजूहात तो सबको पता है, लेकिन लोगों को अवाम से शायद मोहब्बत नहीं, झगड़े को लेके बैठे हुए हैं। पूरी दुनिया में जिस तरह कमोडिटी हर कमोडिटी या प्राइस बढ़ी है, हम उन लोगों को सब्सिडी दे रहे हैं जो अभी लोग हैं, और ये ब्लेम सबको जाता है। शौकत तरीन साहब ने भी सब्सिडी स्टार्ट की थी और ये सब लोगों ने भी कंटिन्यू रखी है। तो मैं ये समझता हूँ कि कंट्री इस वक्त अफोर्ड नहीं कर सकती इस तरह की सब्सिडी, क्योंकि आप ऑलरेडी IMF करते हैं और बात है कि IMF ने आज से काफी ऐसी चीजें करवा दी है जो आपके और मुल्क के इंटरेस्ट में नहीं है। सबसे बड़ी बात जो इस वक्त सबसे खतरनाक बात है कि उन्होंने जो सबसे बड़ी कंडीशन रखाई है, जो पिछली गवर्नमेंट ने मीट की है, जो मैं समझता हूँ इसको आप कंटिन्यू नहीं रख सकते कि आप स्टेट बैंक से बोरो नहीं कर सकते। अब आपको पता है कि पैसे आपने सिर्फ इन 4 बैंकों से लेने पता है, हमने इनको पैसे देने उन्हीं दिनों में आप देखें कि आपके पॉलिसी रेट कहाँ था और आपका टी-बिल रेट कहाँ पहुंच गया। और जाहिर बात है कि अब ये गवर्नमेंट आई है और ये भी उसी को कंटिन्यू कर रही है, तो डैमेज तो इनकी होगी या उसकी होगी, हम हो चुके थे और आगे भी होते रहेंगे। इंटरेस्ट रेट हम नीचे नहीं लाएंगे कि आपकी इकोनॉमी नहीं है, आपके मुल्क में ग्रोथ नहीं आएगी, आपके मुल्क में बेरोजगारी होगी। ये बहुत बड़ा ये टमाटर लेके हम बैठ जाते हैं, ये सब बेकार की बातें हैं। भाई साहब, आप अपने इकोनॉमी के नंबर को ठीक करें। अगर आज आप ये सब्सिडी देंगे तो कल आपको भुगतना पड़ेगा, मुल्क को इसको भुगतना पड़ेगा। और ये आप सोचें कि 27,000 अरब रुपए की लोकल बोरोइंग है आपकी। 1% इंटरेस्ट रेट बढ़ने का मतलब है 270 अरब रुपए। ये सबको बैठ के सोचना होगा। आप पेट्रोल भले बढ़ाते, आप डीजल की प्राइस बढ़ाते हैं, लेकिन खुदा के लिए इंटरेस्ट रेट को आप नीचे लाए, और इंटरेस्ट रेट नीचे जब आएगा
जब आप IMF से जाके रीनेगोशिएट करें, कि दोस्त मुल्क भी यही कहेंगे ना कि भाई आप पहले IMF प्रोग्राम अप्रूव करवाएं, इसके बाद हमारे पास आए। IMF अगर आपको पैसे नहीं देगा तो हमारी तरफ तैयार के लिए, वो बात फैक्ट है, पहले भी वो कह चुके थे, आज भी कह रहे और कल भी कहेंगे। गवर्नमेंट चाहे किसी की भी हो, इस वक्त सिचुएशन ऐसी नहीं है कि हमें आपस में लड़ना चाहिए, क्योंकि इस वक्त ये लड़ाई मुल्क के लिए बहुत खतरनाक हो सकती है। अकील करीम साहब, जो आप बात करें IMF की तरफ आपने इशारा किया, तो IMF का वक्त तो कल यानी 10 तारीख को आने से इनकारी है, नहीं आ रहे। ये हुकूमत यानी मिफ्ता इस्माइल साहब हो या दीगर रहनुमा हो, ये हुकूमत में आने से पहले कहते थे हमारे पास तजुर्बा है, हम हालात को ठीक कर देंगे, तो कोई आपको मौशी पॉलिसी नजर नहीं आ रही? जी जी, तजर्बा जो है ना, जो टी बिल के रेट आप शौकत तरीन साहब के दौर से ही जो पहुंच चुके थे ना, और इन्होंने इसको माशाल्लाह और ऊपर लेके गए, यहाँ से आप नहीं चल सकते। ये आपका मुल्क में हाइपर इन्फ्लेशन नहीं है क्या इतने ज्यादा आप रेट करते? उन मुल्कों में जहाँ जिनके पास अपनी प्रोड्यूस की हुई चीजें नहीं होती, उनके लिए ये मसले। हमारा तो है नहीं, हमने तो अपने आप को खुद वही की तरफ ले जा रहे। और भाई IMF से रीनेगोशिएट करो, जो बातें माननी हो माने। सब्सिडी पूरे पाकिस्तान से आप खत्म कर दे, अच्छी बात है। टारगेटेड सब्सिडी आपको देनी है, पोर को दे, लेकिन इस मुल्क की बदकिस्मती है कि अमीरों को सब्सिडी ज्यादा मिल रही है और गरीबों को कम मिल रही है। इससे निकलना पड़ेगा, चाहे वो कोई क्यों ना हो, इमरान खान की गवर्नमेंट हो, शहबाज की गवर्नमेंट हो, पीपल्स पार्टी को, किसी की भी हो, सब्सिडी से निकले। ये जो रुपये का हाल है ना, अगर रुपये फर्दर डिवेल्यू हुआ तो ये क्राइसिस से आप कभी भी बाहर नहीं निकलोगे। हम आप बोलते हैं इक्विटी मार्केट, देखिए इक्विटी मार्केट में फॉर द टाइम भी तो गिर जाती, लेकिन वीक हो जाता तो नई इंडस्ट्री आपकी लगेगी नहीं, इंटरेस्ट रेट बढ़ेगा, नई इंडस्ट्री नहीं लगेगी। पिछले लोगों के पास तो ट्रम्प के पैसे पड़े हुए, उनको तो इंटरेस्ट की पेमेंट नहीं देनी। आप लोगों ने 20% इंटरेस्ट की पेमेंट देनी, आप तो उनको भी कम नहीं कर सकते। तो मतलब कहने का ये है कि इस वक्त इकोनॉमी पॉलिसी किसी के बाप को भी बिठा दो, ना सकता को। हम किसी का नाम लेके ब्लेम देना मुनासिब नहीं है। ये पाकिस्तान के सारे स्टेक होल्डर का इशू है, ये पाकिस्तान का इशू है, इसको मेल करना पड़ेगा। और अगर नहीं करेंगे तो अभी तो कुछ भी नुकसान नहीं हुआ, इससे भी ज्यादा नुकसान हो सकता है। ठीक है, अकील करीम ढेड़ी साहब बहुत शुक्रिया हमसे बात करने के लिए। माहिर माशियात खुर्रम शहजाद साहब ने भी ज्वाइन किया है। खुर्रम साहब, इंडेक्स नीचे गिर रहा है, डॉलर ऊपर जा रहा है, रुपया नीचे आ रहा है, हालात बहुत ख़राब हो रहे हैं। और जैसे कि अकील करीम ढेड़ी साहब कह रहे थे कि सब्सिडी एक बहुत बड़ी वजह है इस महंगाई के और इन हालात की, आपके नज़दीक क्या वजूहात हैं? जी, पहले तो मैं ये बात कहूँगा कि अकील साहब ने बिल्कुल सही बात की कि इस वक्त जो हालात हैं इसमें सबको मिल के काम करना है, जल्दी डिसीजन लेने, और जिन डिसीजन से इकोनॉमी की में जो है वो बेहतरी आएगी वो फौरन लेने हैं। IMF के साथ फौरन प्रोग्राम जो है नेगोशिएट करना है, सब्सिडी को फौरन से अनवाइंड करना है, पेट्रोल पे जो है और टारगेटेड सब्सिडी देनी है, जिसकी वजह से अभी 100 अरब की सब्सिडी जा रही है। इसमें काफ़ी हद तक कमी की जा सकती है, और जो अफोर्ड कर सकते हैं बड़ी गाड़ियाँ, उनके लिए सब्सिडी जो है वो ख़त्म की जाए, उन पे टैक्स उल्टा लगाया जाए, और जो छोटे गाड़ियां हैं 1000 सीसी से कम की हैं या मोटर बाइक्स हैं, इनको जो है सब्सिडी कंटिन्यू की जाए। तो इस तरह से एक स्मार्ट डिसीजन लिया जा सकता है। वर्क फ्रॉम होम की पॉलिसी अपनाई जा सकती है, मार्केट्स को जल्दी बंद किया जा सकता है ताकि एनर्जी जो है बचाई जाए। 4 दिन का वीक किया जा सकता है। इंपोर्टेड गाड़ियां जो कि बड़ी गाड़ियां, उनकी में बैन लगाया जा सकता है। तो ये सारे डिसीजन फौरन लेने चाहिए ताकि जो है हमारा कंट्री जो है वो उसका जो इतना बड़ा रिस्क एक्सपोज हो गया है एक्सटर्नल अकाउंट का, फिर करेंसी का पे प्रेशर आने की बात और है क्योंकि ऑयल प्राइसेस बहुत ज़्यादा हैं। तो ये डिसीजन जितना जल्दी हो जाएंगे, और फिर गवर्नमेंट के अपने जो फाइनेंसेस हैं उनको कंट्रोल करने की ज़रूरत है, कट करने की ज़रूरत है कि जहाँ पे बहुत ज़्यादा जो है लीकेजेस हो रही हैं। ये सब काम अगर नहीं होंगे तो डेफिनेटली IMF भी ऑन बोर्ड नहीं आएगा, और हमारे यहाँ ये कॉस्ट बढ़ती रहेगी, और एक आम बिजनेसमैन को भी नुकसान होगा, एक आम आदमी को महंगाई भी ज़्यादा मिलती रहेगी। ठीक है, बहुत शुक्रिया खुर्रम शहजाद साहब आपका। साबिक वज़ीर ख़जाना शौकत तरीन कहते हैं कि IMF 7वीं और 8वीं किस्त को पेश की शराइत से मुंसलिक करेगा। पालतू जानवरों, बिजली, खाद, कीड़े मार अद्वियात पर सब्सिडी ख़त्म करना होगी। प्रोविडेंट फंड्स, इनकम टैक्स में इजाफे पर छूट, सब्सिडी ख़त्म करना होगी। हमने इनको आइंदा माली साल तक मुलतवी कर दिया था। सऊदी अरब और चीन की मदद भी इन हालात से मुंसलिक है।
IMF کی شرائط پر پیٹرولی مصنوعات پر سبسڈی ختم کرنے کی تیاریاں۔ ذرائع کے مطابق وزارت خزانہ رواں ہفتے کے دوران سبسڈی ختم کرنے کا پلان تیار کرے گی۔ بجلی کے فی یونٹ پر دی گئی سبسڈی بھی ختم کیے جانے کا امکان ہے۔ IMF سے مذاکرات کے دوران سبسڈی ختم کرنے کا پلان پیش کیا جائے گا۔ پاکستان اور IMF میں مذاکرات 18 مئی سے قطر میں شروع ہوں گے، جو 10 روز جاری رہیں گے۔ پاکستان اور IMF مذاکرات میں آئندہ بجٹ تجاویز پر بھی غور کریں گے۔ حکومت اس وقت پیٹرولی مصنوعات پر 65 ارب روپے کی سبسڈی دے رہی ہے، جس میں پیٹرول پر 21 اور ڈیزل پر 44 ارب روپے شامل ہے۔ پیٹرولی مصنوعات پر سبسڈی مرحلہ وار ختم کیے جانے کا امکان ہے۔ پیٹرولی مصنوعات اور بجلی پر سبسڈی ختم ہونے سے مہنگائی کی شرح بڑھنے کا امکان ہے۔ 3 دوست ممالک کا پاکستان کو فوری طور پر بڑی مالی مدد دینے سے انکار۔ شہباز حکومت کی مشکلات بڑھ گئیں۔ پاکستان کو دیوالیہ ہونے سے بچانے کے لیے آپشن محدود ہو گئے۔ شہباز حکومت ایندھن پر دی جانے والی سبسڈی واپس لینے پر پہلے ہی رضامندی ظاہر کر چکی ہے۔ پاکستان IMF سے 18 مئی کو دوحہ میں بات چیت شروع کر سکتا ہے۔ وزیر اعظم شہباز شریف کو اس سے پہلے فیول سبسڈی کے بارے میں فیصلہ کرنا ہوگا۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ وزیر اعظم شہباز شریف نے وزارت خزانہ کو ہدایت کی ہے کہ وہ IMF سے ایندھن کی قیمتوں میں اضافے کی شرط کو جزوی طور پر نرم کرنے کو کہے۔ سعودی عرب، چین اور متحدہ عرب امارات کے ساتھ قرض کے نئے سودوں کو حتمی شکل دینے میں تاخیر ہے، کیونکہ تمام قرضوں کو IMF کے معاہدوں کے ساتھ منسلک کر دیا ہے۔ PTI کے رہنما اسد عمر کا ٹویٹ، کہتے ہیں مارکیٹ دوبارہ گر رہی ہے، روپیہ ڈالر کے مقابلے میں مسلسل گراوٹ کا شکار ہے۔ اس صورتحال نے فیصلہ سازی کو مکمل منجمد کر دیا ہے۔ پاکستان کب تک بے یقینی کی کیفیت برداشت کر سکتا ہے؟ معیشت کیا قیمت ادا کرے گی؟ اس سے پہلے کہ ہمیں احساس ہو، انتخابات ہی واحد راستہ ہیں۔ واپس آئیں گے بریک کے بعد۔ ویلکم بیک۔ آٹا مہنگا، گوشت مہنگا، سبزی اور دالوں کے دام بھی آسمان پر۔ غریب جائے تو جائے کہاں؟ ملک بھر میں اشیاء خورنوش کی قیمتوں میں مسلسل اضافے سے تنگ عوام دہائی دینے لگے۔ کہتے ہیں حکومت بدل گئی لیکن مہنگائی کم نہ ہوئی اور بڑھتی جا رہی ہے۔ غریب کا گزارا مشکل ہو گیا ہے۔ ٹماٹر، دال، یہ چیزیں مہنگی ہے تو غریب کیا کر سکتے؟ حکومت آئی ہے، اس نے تو آتے ہی اور چیزوں پہ بہت ریٹ بڑھا دی ہے۔ سنجیدہ نہیں ہے کنٹرول کرنے میں، عوام کو ریلیف دینے میں۔ امپورٹڈ حکومت بننے کا بالکل فائدہ نہیں ہے۔ آٹا مہنگا، چاول مہنگے، 200 روپے کلو چاول ہو گئے۔ مہنگائی پہ کنٹرول ہونے کی بجائے مہنگائی بہت زیادہ ہو چکی ہے۔ آٹا بھی مہنگا ہو گیا، روٹی غریب بندہ نہیں کھا سکتا، بس جڑا آیا انہیں اور آگ لاتی۔ کیا چیز مہنگا ہوا ہے، آگ سب میں لگا ہوا ہے۔ تو غریب آدمی کیا کہیں گے، کہاں سے لائیں گے، بچوں کا خرچہ کیسے پورا کریں گے؟ ہر چیز مہنگا ہوا ہے اس ملک میں، تو بالکل گورنمنٹ کا نام کا چیز ہی نہیں ہے، کوئی پوچھنے والا ہی نہیں ہے بالکل۔ 700 روپے مرغی کلو ہو گیا، آٹا آسمان سے باتیں کر رہا ہے، غریب کھائے گیا، سبزی مہنگا ہے، ہر چیز مہنگا ہے۔ ادھر فیصل آباد میں بھی غریب مہنگائی کی چکی میں پسنے لگا۔ آٹا، چینی، گھی، چاول سمیت ہر چیز ہی مہنگی ہو گئی ہے۔ ذخیرہ اندوز بھی خوب موجے کر رہے ہیں۔ محمد کاشف رپورٹ کریں گے۔ فیصل آباد میں مہنگائی کا جن قابو میں آنے کو تیار نہیں۔ شہری ہر روز بڑھتی ہوئی نئی قیمت پر آٹا، چینی، گھی سمیت اشیاء خورنوش خرید رہے ہیں۔ آٹا 80 روپے، چینی 100 روپے، کوکنگ آئل 500 روپے اور گھی 480 روپے پر پہنچ گیا۔ لیمو 1500 روپے، مرغی کا گوشت 460 اور پیاز 25 روپے والا اب 120 میں فروخت ہو رہا ہے۔ آٹا، گھی مہنگا، گندم بھی مہنگی، کسی چیز کو ہاتھ ہی نہیں لگتا، غریب بندہ کیا کھائے۔ ضلع انتظامیہ کی جانب سے اگر منافع خور دکانداروں کے خلاف اصل کارروائی نہیں کی گئی تو آنے والے دنوں میں اشیاء خورنوش کی قیمتوں میں مزید اضافے کا خدشہ ہے۔ حکومت کو اشیاء خورنوش کی بڑھتی ہوئی قیمتوں کو جلد از جلد کم کرنے کے لیے بہتر اقدامات کرنے کی ضرورت ہے تاکہ شہریوں کی بڑھتی ہوئی مشکلات کو کم کیا جا سکے۔ کیمرہ مین محمد منیر کے ساتھ محمد کاشف، ARY نیوز، فیصل آباد۔ صدر مملکت نے اشتر اوصاف کی بطور اٹارنی جنرل پاکستان تعیناتی کی منظوری دے دی۔ صدر نے آئین کے آرٹیکل 101 کے تحت وزیر اعظم کے مشورے پر منظوری دی۔ یہ عہدہ خالد جاوید خان کے استعفے کے بعد خالی ہوا تھا۔ اسلام آباد ہائی کورٹ میں فواد چودھری اور شہباز کے لیے حفاظتی ضمانت کے لیے 2 درخواستوں پر سماعت۔ دوران سماعت چیف جسٹس ہائی کورٹ اطہر من اللہ نے ریمارکس دیے کہ PTI نے بیانیہ بنایا ہوا ہے کہ عدالتیں رات کو کھل گئیں۔ یہ کہنا چاہتے ہیں کہ عدالتیں آزاد نہیں،
آپ کے خلاف پٹیشن آئی تھی، اسی عدالت نے جرمانے کے ساتھ خارج کی۔ پی ٹی آئی والے لوگوں کو یہ تاثر دے رہے ہیں کہ عدالتیں کمپرومائزڈ ہیں۔ آپ اپنے کلائنٹ سے پوچھ لیں، پھر عدالت کو بتا دیں۔ فواد چودھری طویل عرصے سے عدالت کے رات کو کھلنے پر تنقید کر رہے ہیں۔ دیکھنا ہے کہ ایسے درخواست گزار کو سننا چاہیے یا کسی اور عدالت میں بھیج دیا جائے۔ کل تک سوچ کر بتائیں عدالت پر اعتماد ہے یا نہیں۔ تسلسل سے عدالت کی بے توقیری کی جا رہی ہے۔ تنقید سے عوام کے عدالتوں پر اعتماد کو متزلزل کیا جا رہا ہے۔ سیاسی لوگ جو دل کرے بول دیں، یہ عدالت کسی سے نہیں گھبراتی۔ اس عدالت نے کل تقرری خود کی ہے۔ آپ کے پارٹی فالوور کی جانب سے پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے۔ میرے خلاف لندن فلیٹ کا من گھڑت پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے۔ میری اور جسٹس منصور علی شاہ کی تصویر کو غلط رنگ دیا جا رہا ہے۔ جب کسی کو اعتماد ہی نہیں تو عدالت کیس کیسے سنے؟ آپ بڑے ہیں، آپ سیاسی بیانات کو نظر انداز کر دیں۔ زیر سماعت کیسز پر آئینی طور پر کوئی تبصرہ نہیں کر سکتا۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے فواد چودھری اور شہباز گل کی ضمانت میں آئندہ سماعت 12 مئی تک توسیع کر دی۔ وزیراعظم کے معاون خصوصی حنیف عباسی کے خلاف درخواست کی سماعت شیخ رشید نے اسلام آباد ہائی کورٹ پر اعتماد کا اظہار کر دیا۔ چیف جسٹس اطہر من اللہ نے وزیراعظم کو حنیف عباسی کی تعیناتی پر نظر ثانی کا حکم دے دیا۔ سماعت شروع ہوئی تو عدالت نے شیخ رشید کو روسٹرم پر بلا لیا۔ چیف جسٹس اطہر من اللہ نے کہا کہ تحریک انصاف کا شاید عدالتوں پر اعتماد نہیں۔ جلسوں میں کہا جا رہا ہے عدالتیں آزاد نہیں ہیں، رات 12 بجے عدالتیں کیوں کھولی گئیں؟ 2014 میں رات 11 بجے پی ٹی آئی ورکر کی رہائی کا بھی حکم دیا تھا۔ عمران خان کو اگر اعتماد نہیں تو معذرت کر کے کیس کسی اور عدالت بھیج دیتا ہوں۔ اگر آپ کو عدالت پر اعتماد ہے تو اس کیس کو سنیں گے۔ چیئرمین پی ٹی آئی سے بھی پوچھ کر بتائیں۔ دل سے عدالتوں کا احترام ہونا چاہیے۔ عدالت 2 دن کا وقت دیتی ہے، آگاہ کر دیجیے گا۔ شیخ رشید نے کہا کہ عدالت پر اعتماد ہے، اسی لیے پیش ہوا ہوں۔ عمران خان سے بھی بات کروں گا۔ چیف جسٹس نے استفسار کیا کہ آپ بتائیں عدالت میں کیوں پیش ہوئے۔ شیخ رشید کے وکیل نے کہا حنیف عباسی سزا یافتہ مجرم ہیں، ان کا معاون خصوصی کی حیثیت سے تقرر کر کے وزیر اعظم نے اختیارات کا غلط استعمال کیا، آئین و قانون اور سپریم کورٹ کے فیصلے کی خلاف ورزی کی۔ سیکرٹری کابینہ ڈویژن سے پوچھا جائے حنیف عباسی کو کس قانون کے تحت معاون خصوصی بنایا گیا۔ چیف جسٹس نے پوچھا کیا سزا معطلی کے بعد کوئی سماعت نہیں ہوئی؟ شیخ رشید کے وکیل نے کہا 4 سال ہو گئے، اب تک سماعت نہیں ہوئی۔ سابق وزیر داخلہ شیخ رشید کہتے ہیں کہ آئی ایس پی آر کا پیغام مریم اور نواز شریف کے لیے ہے، ان کے بیانات کا نوٹس لینا چاہیے۔ عمران خان فوج کو سیاست میں نہیں گھسیٹ رہا، ملک کی بہتری الیکشن ہے، سوائے زرداری کے سب الیکشن کی تیاریاں کر رہے ہیں۔ قوم کو پیغام دینا چاہتا ہوں کہ الیکشن ہونے جا رہے ہیں، تیاری کر لیں۔ فوج کے ترجمان نے کہا کہ آپ لوگ جلسوں میں فوج کو سیاست میں گھسیٹتے ہیں، ان کو کہا جو گھسیٹتے ہیں مریم کو اور نواز شریف۔ عمران خان فوج کو سیاست میں نہیں گھسیٹ رہے۔ مریم جنرل فیض کا نام لے کر کہا ہے 14 مرتبہ جس نے چیف آف آرمی سٹاف کے بارے میں غیر اخلاقی زبان استعمال کی، اس کا نوٹس لینا چاہیے۔ سوائے کاسف زرداری کے یو فے نے انتخابی جلسے کرنے شروع کر دی، نون لیگ نے انتخابی جلسے شروع کر دی، تحریک انصاف آگے جلسوں میں ہے۔ مقتدر حلقوں کو یہ سوچنا چاہیے کہ پاکستان کی بہتری جو ہے وہ الیکشن عدالتوں پر اعتماد نہیں کریں گے، یہ ملک نہیں چل سکتا۔ عمران خان نے جو بات کہی ہے وہ ایک مختلف زاویے سے کہی ہے۔ اطہر من اللہ صاحب نے زبردست فیصلہ کیا ہے۔ ایک آدمی جس کو عمر قید ہوئی ہے، 4 سال سے اس نے کیس کا بھی اس کے فیصلے کا انتظار ہے۔ وزیر اعظم اس پہ نظر ثانی کریں۔ ہائی کورٹ میں آ رہا ہوں کہ جو 42 وزیر ہیں اس میں سے 20 کے اوپر کیس ہے، اور ایک ایسا وزیر داخلہ رانا ثناء اللہ سکا رشتہ دار وزیر اعظم کا کہتا ہے کہ یہ 22 افراد کا قاتل ہے۔ کل اے این ایف کا کیس ہوا ہے، 15 وٹنسز یہ کہتے ہیں کہ یہ منشیات فروش ہے۔ کل اس نے فرد جرم نہیں لگنے دی، پرائم منسٹر نے فرد جرم اپنے پہ نہیں لگنے دی، چیف منسٹر نے نہیں لگنے دی۔ میرا بھتیجا روز دھکے کھا رہا ہے۔ ساری قوم کو ایک پیغام دینا چاہتا ہوں، الیکشن ہونے جا رہے ہیں، الیکشن ہونے جا رہے ہیں، الیکشن ہونے جا رہے ہیں، تیاری کریں۔ کچھ مزید خبریں ایک بریک کے بعد۔ اہم ترین خبریں اب ایک کلک کی دوری پر، آپ کے پسندیدہ ٹاک شوز ہوں یا اہم ملکی یا غیر ملکی شخصیات کی نیوز کانفرنسز، ہر لمحہ باخبر رہنے کے لیے سبسکرائب کریں ہمارا یوٹیوب چینل۔ موسم کی صورتحال ہو یا کھیل کے میدان سے خبریں، اپنے موبائل فون سے ملکی اور بین الاقوامی اہم خبروں تک رسائی کے لیے ڈاؤن لوڈ کیجیے موبائل ایپ۔ باوثوق ذرائع سے مصدقہ خبروں، تجزیوں اور تبصروں سے مستفید ہونے کے لیے وزٹ کیجیے پاکستان کی سب سے بڑی نیوز ویب سائٹ www.arYnews.tv۔
इन सब के अलावा पाकिस्तान का सबसे बड़ा फेसबुक पेज हो, सबसे बड़ा न्यूज इंस्टाग्राम अकाउंट या फिर ट्विटर, ARY न्यूज पहुंचा रहा है खबरें सबसे पहले आप तक, ताकि आप रहें हर लम्हा बाखबर।